अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? उम्मीद है कि सब खैर खैरियत से होंगे। तो मैं आज आपके लिए बहुत ही अच्छी, बहुत ही अमेजिंग टिप्स लाई हूँ। वीडियो को एंड तक देखिएगा, बहुत ही अमेजिंग टिप्स हैं। तो सबसे पहले मैं आपको नंबर 1 टिप्स बताती हूँ। तो आपके पास घर में जो फटे हुए मोज़े होते हैं, मतलब एक पाँव गुम हो जाता है और एक रह जाता है, उसकी मदद से आपको सफाई करने का तरीका बताऊंगी। तो आपने ऐसे करना है कि आपके घर में वाइपर मौजूद होता है, तो आपने सॉक्स जो आपकी फट जाती हैं या एक पाँव जिसका मिलता है, तो वो आपने इसके ऊपर चढ़ा देना है। तो जहाँ से आपका कपड़ा सही नहीं लगता, जहाँ से आपकी सफाई नहीं होती, जैसे बेड के नीचे से, सोफ़े के नीचे से, तो इससे आपने करनी है। बहुत ही इसका अमेजिंग रिज़ल्ट होगा। तो अच्छे तरीके से देखिएगा। तो इसके ऊपर आपने पानी से इसे गीला कर लेना है, और आपने मीठा सोडा वगैरह भी लगा सकते हैं और विनीगर वगैरह। तो इसके साथ आपने फ़र्श को चमकाना है अच्छी तरह, उसके ऊपर लगा के वाइपर पर सॉक्स अच्छी तरह चढ़ानी है। तो आपका कोई भी वाइपर का हिस्सा खाली ना नज़र आए। तो वैसे तो हम कपड़ा भी लगा के परोली लगाते हैं, जैसे वो भी हम चढ़ा सकते हैं, तो वो भी हम फ़र्श पर लगा सकते हैं। लेकिन इसमें ये सहूलत है कि वाइपर पर अगर हम सॉक्स लगाएंगे तो वो उतरेंगी नहीं जल्दी, और सफाई भी बहुत अच्छी हो जाएगी। तो अब आपको मैं एक दूसरा तरीका बताती हूँ कि आपने झाड़ू लगाने का एक अच्छा तरीका। तो झाड़ू के ऊपर आपने सॉक्स लगा लेनी है, या आपका जो फूल झाड़ू होता है उसके ऊपर भी आप सॉक्स लगा सकते हैं। तो कई ऐसी जगह होती हैं, जैसे सोफ़े के नीचे से, जहाँ पे आपका हाथ नहीं पहुँचता और जहाँ पे वाइपर भी नहीं पहुँचता, वहाँ पे आपने सफाई करनी हो तो आपको बहुत ही मुश्किल पेश आती है। कोई जाले वगैरह रह जाते हैं या कोई रैपर वगैरह रह जाते हैं, तो आपने इसके ऊपर, झाड़ू के ऊपर सॉक्स लगा लेनी है। इसकी मदद से आपने अच्छे तरीके से नीचे से सफाई करनी है, सोफ़े के नीचे से, बेड के नीचे से, जहाँ से आपका हाथ नहीं पहुँच सकता, और झाड़ू लंबा होगा तो उसकी मदद से आप सफाई आराम से कर लेंगे। तो ये देखें जैसे मैंने किया है। तो इसके ऊपर सॉक्स को गीला कर लेना है, पानी भी डाल सकते हैं आप, मीठा सोडा भी डाल सकते हैं या विनीगर भी, तीनों चीज़ों को मिला के। तो इससे बहुत ही अमेजिंग रिज़ल्ट आता है। ये आप देख सकते हैं कि कितना गंद निकल रहा है। तो ये बाज़ वक़्त काम वालियाँ भी सफाई ऊपर ऊपर से आगे आगे से कर लेती हैं, तो वो जो है कोने खुदरे वो रह जाते हैं। इसकी मदद से आपके कोने खुदरे भी साफ़ हो जाएंगे। तो अब हम चलते हैं अपनी नेक्स्ट टिप की जानिब, तो जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बहुत ही अच्छी टिप है। तो आप देखिए, आपके घर में चावल वगैरह होते हैं बाज़ वक़्त, तो वो आपने चावलों को एक दस्तरख़्वान ले लेना है। आपके कोई पेट में दर्द हो या कोई भी मसला हो आपको, तो सर्दियों में आमतौर पे कहीं पे स्वेलिंग हो जाती है, तो बच्चों को भी खांसी वगैरह लग जाती है। तो आपने चावलों को एक बोरी सी बना लेनी है, छोटे से दस्तरख़्वान में, इस तरह जैसे मैंने बनाया है, इस तरह आपने बना लेना है। तो आपने इन चावलों को गर्म कर लेना है, हल्का सा चूल्हा जलाना है, तो आपने इसको गर्म कर लेना है। तो गर्म करने के बाद आपने फ्लेम को हल्का रखना है, क्योंकि चावल ज़्यादा गर्म ना हो, कपड़ा ज़्यादा गर्म ना हो, तो दरमियाना सा आपने गर्म कर लेना है। ये इस तरह हो सकता है कि आपके बच्चों के सीने पे बलगम जमी हुई हो, तो पुरानी बलगम हो, तो वो आपने बच्चों को टिकोर करनी है। तो वो करते जाएंगे तो बच्चों के सीना जो है ना, जिस तरह छाती पे बलगम जम जाती है ना, तो वो सही हो जाएगी। और पेट में दर्द बड़ों को भी हो जाती है, तो पेट में दर्द भी इसको टकोर करने से ठीक हो जाएगी। तो ये बहुत ही अमेजिंग टिप है, बहुत ही अच्छी, ज़रूर आजमाइएगा। ये टिप बहुत ही अमेजिंग है। इस टिप के बाद आप मुझे दुआएं देंगे। तो यहाँ पे मैंने 2 कप पानी के लिए हैं, तो आप भी 2 कप पानी के ले लें। जैसे कि एक आपका चाय वाला बर्तन हो या कोई भी बर्तन आपके पास मौजूद हो, तो 2 कप पानी का ले लेना है, और इसमें 1 चम्मच या 2 चम्मच आपने पत्ती के डाल लेने हैं। मैं यहाँ पे 1 डेढ़ चम्मच तकरीबन पत्ती का ले रही हूँ,
کیونکہ یہ جتنی آپ نے چیز بنانی ہوتی ہے اس حساب سے چیز کی کوانٹٹی ڈالنی ہوتی ہے۔ تو اس کے بعد پتی کے ساتھ میں نے ڈالنا ہے پیاز۔ تو یہاں پہ آپ 1 پیاز یا 2 پیاز بھی لے سکتے ہیں۔ پیاز کو چھیل کے کاٹ لیں اور اس کے باریک باریک جو ہیں ٹکڑے کاٹ لیں، یا لچھے دار پیاز جو جیسے آپ ہنڈیا میں ڈالتی ہیں ایسے پیاز کاٹ لیں۔ میں نے یہاں پہ پیاز کاٹ لی ہیں۔ وہ پانی جو میں نے رکھا تھا اس میں نے پہلے پتی ڈالی ہے اس میں، تو اس کے بعد میں نے جو ہے پیاز ڈالے ہیں۔ پیاز ڈالنے کے بعد آپ نے اسے چولہا جلانا ہے اور آپ نے چولہے پہ رکھ دینا ہے۔ تو آپ نے کوئی اور کام کرنا ہو، جیسے میں نے ساتھ ہی ہنڈیا رکھی ہوئی تھی تو ساتھ ساتھ میں ہنڈیا بناتی گئی ہوں، تو آپ نے اپنا کوئی اور کام کر لینا ہے۔ تو یہ پانی بوائل ہوتا رہے گا، تو پانی اچھی طرح جب بوائل ہو جائے گا تو 10 منٹ تک آپ نے اسے پکتے رہنے دینا ہے کہ صحیح اس کے بالے آ جائیں۔ اس کے بعد آپ نے پتی کو چھان لینا ہے۔ تو چھاننے کے بعد آپ نے دیکھنا ہے کہ یہ ہم لوگ کیسے استعمال کرتے ہیں۔ تو آپ کے لیے یہ بالوں کے لیے بہت ہی امیزنگ ٹپ ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ کے گھر میں کوئی شیمپو کی بوٹل ہو یا آپ کی جیم کی کوئی بوٹل خالی پڑی ہوں تو وہ آپ نے بنا کے رکھ لینا ہے۔ اسے چھان کے تو بنا کے رکھ لینا ہے۔ اسے کسی جار میں بھی سیو کر سکتے ہیں، یا آپ کے پاس کوئی سپرے والی بوٹل ہو تو اس میں بھی اسے سیو کر سکتے ہیں۔ آپ نے بالوں کی جڑوں میں اسے لگانا ہے اور 15-20 منٹ لگانے کے بعد آپ نے شیمپو سے، جیسے آپ سر دھوتے ہیں ویسے آپ نے شیمپو سے اسے واش کر دینا ہے، تو بہت ہی اچھا رزلٹ آئے گا انشاءاللہ۔ اب ہم نیکسٹ ٹپ کی جانب چلتے ہیں۔ تو یہ بہت ہی اچھی ٹپ ہے۔ تو آپ کے سردیوں میں چولہے کا بہت مسئلہ ہو جاتا ہے، ان کے سوراخ بند ہو جاتے ہیں، پہلے ہی گیس تھوڑی آتی ہے، پھر چولہے کے سوراخ بند ہونے کی وجہ سے گیس بالکل نہیں آتی۔ تو اب میں آپ کو بتاؤں گی کہ اس کے سوراخ آپ کیسے کھول سکتے ہیں۔ کنگھی تو آپ کے گھر میں موجود ہوتی ہے، تو ہر گھر میں کنگھیاں موجود ہوتی ہیں۔ آپ نے کنگھی کی مدد سے ان کے سوراخ کو کھولنا ہے۔ کنگھی کو ایسے مارتے جانا ہے آہستہ آہستہ، تو آپ کی جو اندر سے ان کے سوراخ بند ہوئے ہوں گے وہ کھل جائیں گے۔ تو جیسے کہ میں مار رہی ہوں، تو کوشش کرنی ہے آپ نے اس میں جو بھی میل کچیل ہوگی وہ نکل جائے گی۔ تو آپ کے گھر جب آپ کھانا وغیرہ بناتے ہیں تو اس وقت دودھ بوائل ہو جاتا ہے، بعض اوقات اس کی وجہ سے سوراخ بند ہو جاتے ہیں، بعض اوقات ہم چولہے کو دھونے لگتے ہیں تو پانی بھی چلا جاتا ہے، پانی کی وجہ سے بھی سوراخ بند ہو جاتے ہیں۔ تو آپ نے ان سوراخوں کا خاص دھیان رکھنا ہے۔ کئی لوگوں کے برنر ساتھ لگے ہوتے ہیں، جیسے کہ ہمارا برنر ساتھ لگا ہوا ہے، تو وہ بھی اس کی مدد سے صاف کر سکتے ہیں، جیسے کہ میں نے بتایا ہے کنگھی کی مدد سے آپ کنگھی مارتے جائیں گے۔ تو میں نے کنگھی ماری ہے تو میری کنگھی کی وجہ سے بہت سی میل نکلی ہے، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی میل نکل رہی ہے۔ تو اگر آپ کا برنر جو ہے اوپر سے اتر جاتا ہے تو آپ اس کو بھی ایسے ہی صاف کر سکتے ہیں، جیسے یہ کنگھی کی مدد سے میں صاف کر رہی ہوں۔ تو یہ دیکھیں کہ کتنی میل کچیل نکل رہی ہے۔ تو میل کچیل نکل جائے گی تو پھر اس کے سوراخ کھل جائیں گے، تو آپ کی گیس زیادہ آئے گی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔